Welcome back to Economics Learning. Today I discuss economic effect on public debt. आज जो है ना इकोनॉमिक इफेक्ट जो पब्लिक डेट की जो है ना इसके हैं पड़े, इसको हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये जो है ना अवामी कर्ज जो पब्लिक डेट जिसे मुराद कर्ज देनदार जो है पड़े ना उस पर गवर्नमेंट्स की वाजिबुल अदा जो रकम होती है उसकी कुल रकम होती है। इसके जो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के मुआशी जो इफेक्ट है इकोनॉमिक इफेक्ट होते हैं। यहाँ पर हम जो है ना अवामी कर्जे जो है ना पब्लिक डेप्ट के जो मुआशी असरात होते हैं इकोनॉमिक इफेक्ट है ना वो डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना हम फर्स्ट में डिस्कस करते हैं इंटरेस्ट पेमेंट्स। तो इसमें इंटरेस्ट पेमेंट जो सूद की अदायगी होती है ना अवामी जो डेप्ट है बड़ा कर्जा है उसका सबसे फौरी जो इफेक्ट होता है ना उसमें से एक उधार की गई रकम जो है ना उसकी सूद की अदायगी की जिम्मेदारी है पड़े। जैसे जैसे जो फैक्टर हैं कर्ज की सतह में इजाफा होता है तो इस तरह की सूद की अदायगी भी होती है। ये सूद की अदायगियाँ गवर्नमेंट्स के अखराजात के एक अहम हिस्से की नुमाइंदगी करती हैं और दीगर अहम शोबों जैसे कि तलीम हो गई, सेहत की देखभाल हो गई और बुनियादी ढांचे पर अखराजात की रोक सकती है। आला दर्जे की जो सूद इंटरेस्ट की अदायगी होती है ना ज़्यादा टैक्सों या सरकारी खिदमात में कमी का बायस बन सकती है जिसके माशी नमू और समाजी वेलफेयर पर जो है ना असरात मुरतब हो सकते हैं। तो नेक्स्ट जो है ना सेकंड नंबर पे हम देखेंगे क्राउडिंग आउट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो निजी सरमायाकारी में हजूम होता है क्राउड होता है। सरकारी कर्जे जो होते हैं इसमें की बुलंद सतह निजी सरमायाकारी से बाहर होने का बायस बन सकती है। जब भी गवर्नमेंट्स मालियाती मार्केट से काफ़ी मिकदार में जो है ना कर्ज लेती है तो ये कर्ज के काबिल फंड जो है ना उसकी डिमांड में इजाफा करती है जिसकी वजह से जो है ना शरह सूद जो होती है इंटरेस्ट रेट बढ़ जाती है। सूद की बुलंद शरह पड़े निजी सरमायाकारी में हौसला शिकनी की कर सकती है क्योंकि कारोबार और अफराद जो है ना सरमायाकारी के मकासद के लिए जो है ना कर्ज लेना ज़्यादा महंगा समझते हैं। निजी सरमायाकारी जो है ना इसमें कमी जो है ना इकनॉमिक डेवलपमेंट जो है ना इसको कम कर सकती है और मुलाजमतें जो होती हैं ना तो इसकी तख्लीक को महदूद कर सकती है जिससे जो है ना मैशत पर लॉन्ग टर्म जो है ना नेगेटिव इम्पैक्ट जो है ना मरतब हो सकते हैं। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है इम्पैक्ट ऑन फ्यूचर जनरेशन। मुस्तकबिल की जो नस्लें हैं ना उस पर क्या इसका इम्पैक्ट है पड़ा, उस पर क्या असर है पड़ा। जो पब्लिक डेप्ट है ना उसके आने वाली नस्लों पर एक बोझ की नुमाइंदगी करता है क्योंकि वो मौजूदा गवर्नमेंट्स के अखराजात से उठने वाले कर्ज की अदायगी के ज़िम्मेदार होंगे। अवामी कर्ज जो होते हैं उसकी बुलंद सतह मुस्तकबिल की हुकूमतें की माली लचक को महदूद कर सकती हैं। उभरते हुए जो चैलेंज हैं उसे निपटने या लॉन्ग टर्म इक़्तिसादी तरक्की जो है ना इकनॉमिक ग्रोथ जो है ना उसमें सरमायाकारी करने की इनकी सलाहियत को महदूद जो लिमिटेड कर सकती हैं। वक्त के साथ साथ जो डेप्ट है उसका जमा होना इंटरनेशनल जो एक्टिविटी हैं पड़े तो बैनुल अक़वाम में जो एक्टिविटी कर रहे होते हैं तो उसके मसाइल का बहस बन सकता है क्योंकि आने वाली जो नस्लें हैं पड़ी ना उसके मुतल्लिक़ फ़वाइद से लुत्फ़अंदोज़ होने हुए बगैर जो है ना पिछली नस्लों के फैसलों के अखराजात बर्दाश्त कर सकती हैं। उन पर वो डेप्ट आएगा वो उन्हें भरना पड़ेगा जो बड़ों ने लिया था। नेक्स्ट 4 पॉइंट हम देखने वाले हैं मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी। तो मैक्रो इकनॉमिक का जो इस्तेकाम है पड़ा पब्लिक डेप्ट की हद से ज़्यादा सतह मैक्रो इकनॉमिक इस्तेकाम के लिए ख़तरात पैदा कर सकती है। कर्ज की जो बुलंद सतह है ना गवर्नमेंट्स को काम मालियाती बहरानों का शिकार बना कर सकती है क्योंकि सरमायाकार अपनी जिम्मेदारियों को अदा करते हैं कि सलाहियत जो है ना गवर्नमेंट्स की सलाहियत पर एतमाद खो सकते हैं। ये कर्ज लेने से के जो ज़्यादा अखराजात करेंसी के कदर में कमी सरमाया की परवाज़ और माली अदम इस्तेकाम का बायस बन सकता है। इंतहाई सूरतों में अवामी कर्ज़ों की खैर पायदार सतह वाले जो ममालिक होते हैं उसके खुद मुख्तार डिफ़ॉल्ट का सामना करना पड़ सकता है जिससे जो है ना इनकी जो इकनॉमीज़ हैं बड़े उसके लिए जो है ना संगीन नताइज हो सकते हैं बशमूल कसाद बाज़ारी हो गई, इन्फ्लेशन हो गई, इंटरनेशनल जो हो गया कैपिटल और मार्केटें तक जो है ना रसाई का नुकसान इन्हें पहुँच सकता है। नेक्स्ट 5th पॉइंट जो है ना इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस एंड क्रेडिट रेटिंग। सरमायाकार के अतमाद और क्रेडिट रेटिंग। अवामी कर्जे जो होते हैं ना पब्लिक डेप्ट की जो सतह सरमायाकारों के अतमाद और क्रेडिट की दर्जा बंदी को मुतासर कर सकती है जो बदले में जो है ना इन्हें कर्ज लेने के अखराजात और क्रेडिट ताकत जो है ना रसाई को मुतासर करते हैं। जिन कंट्रीज़ में अवामी कर्जे जो होते हैं आला सतह है और माली हालात ख़राब होते हैं इन्हें अपनी क्रेडिट रेटिंग में कमी का सामना करना पड़ सकता है।
جس سے جو ہے نا مستقبل میں قرضے کے لینا اور ان کے لیے زیادہ مہنگا ہو جاتا ہے۔ قرضے کی پائیداری کے بارے میں اگر خدشات مالیاتی منڈیاں جو ہیں پڑی اس میں اتار چڑھاؤ میں اضافہ اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں کمی کا باعث بن سکتا ہے، جس سے جو ہے نا معاشی عدم استحکام مزید جو ہے نا خراب ہو سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے نا فسکل پالیسی فلیکسیبلٹی، جو مالیاتی پالیسی کی لچک ہوتی ہے۔ اب پبلک ڈیپٹ کے اعلیٰ سطح معاشی استحکام کے لیے جو ہے نا ایک آلے کے طور پر جو ہے نا مالیاتی پالیسی کی تاثیر کو محدود کر سکتی ہے۔ جب بھی جو ہے نا ڈیپٹ کی سطح پہلے ہی بلند ہو جاتی ہے تو پالیسی ساز جو ہوتے ہیں، پالیسی میکر جو ہوتے ہیں، اکنامسٹ، وہ اس کے پاس معاشی بدحالی کے دوران تدبیر کرنے کی کم گنجائش ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ قرض لینے میں جو ہے نا مزید اضافہ کرنے یا توسیع مالیاتی اقدامات کو نافذ کرنے سے گریز ہو سکتے ہیں۔ یہ مجموعی ڈیمانڈ کو تیز کرنے، معاشی بدحالی میں مدد دینے اور کساد بازاری کے اثرات کو کم کرنے کی کوششوں میں کو جو ہے نا روک سکتا ہے۔ ممکنہ طور پر اقتصادی کمزوری کی مدت جو ہوتی ہے وہ جو ہے نا مزید جو ہے نا آگے بڑھ سکتی ہے، مزید جو اس میں زیادہ ہو سکتی ہے۔ اور لاسٹ پہ ہم دیکھ لیتے ہیں انویسٹمنٹ ان پروڈکٹیو ایسیٹس، جو پیداواری اثاثے ہوتے ہیں اس میں انویسٹمنٹ کرنا، جو سرمایہ کاری کرنا۔ ممکنہ جو خرابیاں ہوتی ہیں اس کے باوجود عوامی ڈیپٹ جو ہوتے ہیں اس کو پیداواری اثاثوں میں سرمایہ کاری کے لیے جو ہے نا اس میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جو لانگ ٹرم اکنامک گروتھ میں جو ہے نا حصہ ڈالتے ہیں۔ بنیادی ڈھانچے کے منصوبے و تعلیم، ایجوکیشن، صحت کی دیکھ بھال اور تحقیق اور ترقی ان سرمایہ کاری کی جو ہے نا مثالیں ہیں پڑی، جو وقت کے ساتھ ساتھ پازیٹیو پروفٹ جو ہوتا ہے حاصل کر سکتی ہیں، جس سے جو ہے نا معیشت کی پیداواری صلاحیت اور مسابقت جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا ہے، انکریزمنٹ ہو سکتا ہے۔ جب عوامی جو ڈیپٹ ہے پڑے، پبلک ڈیپٹ جو ہے نا اس کو دانش مندی کے ساتھ ساتھ اس کے طرح سے سرمایہ کاری کی مالی اعانت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو اکنامک گروتھ جو ہے نا اس کو طریق دے سکتا ہے، ملازمتیں جو ہے نا پیدا کر سکتے ہیں اور لانگ ٹرم جو ہے نا اس میں معیاری زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اگر ہم ان پوائنٹس جو ہے نا ایفیکٹ جو ہے نا اس کی اوورآل بات کرتے ہیں تو اس میں عوامی قرضے جو پبلک ڈیپٹ کے اہم معاشی اثرات ہوتے ہیں جو مختلف فیکٹر پر منحصر ہوتے ہیں، بشمول قرض کے لیول ہوگی یا اس کی ساخت ہوگی اور اس میں مالی اعانت کیسے کی جاتی ہے اور گورنمنٹس کے اثر اسے مؤثر طریقے سے منظم کرنے کی صلاحیت ہے۔ اگرچہ سرکاری جو ڈیپٹ ہوتا ہے نا اس کے اعتدال پسند سطح معاشی ترقی اور استحکام کو سہارا دے سکتی ہے۔ ڈیپٹ جو ہے نا قرض کی حد سے زیادہ سطح جو ہے نا مالی استحکام، معاشی استحکام اور بین الاقوامی جو مساوات ہے پڑے نا اس کے لیے خطرات پیدا کر سکتی ہے۔ لہٰذا پائیدار معاشی ترقی کو یقینی بنانے کے لیے جو ہے نا دانش مندانہ مالیاتی انتظام اور عوامی ڈیپٹ جو ہوتے ہیں نا پبلک ڈیپٹ کے معاشی مضمرات پر متعدد غور و فکر ضروری ہے، ان کا مطالعہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔